पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी ने आईनी तरमीम का मुसव्वदा मंजूर कर लिया है। आईनी मुसव्वदे में 3 सीनियर जजेस में से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्रुरी तजवीज़ की गई है। खुर्शीद शाह की ज़ेर सदारत पार्लिमानी खुसूसी कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें तमाम पार्लिमानी पार्टीज़ की नुमाइंदगी की गई थी। पीटीआई के रुकन मुल्क आमिर डोगर और मलिक आमिर डोगर और जेयूआई के रुकन शाहिदा अख्तर अली ने हुकूमती तरमीमी मुसव्वदे की मुखालिफत की। हुकूमती तरमीमी मुसव्वदा कल मंजूरी के लिए वफाकी काबीना में पेश किया जाएगा। इसी पर बात करेंगे आयशा नाज से। आयशा, आईनी तरमीम का मुसव्वदा मंजूर कर लिया गया है, मजीद क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, आज की कमेटी जो थी वो बहुत अहम थी, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के मसवदे पेश किए गए और आज जो है उन मसवदों को मुश्तरका निकात निकालते हुए उसका हतमी मसवदा जो है कमेटी में डिस्कस किया गया और तकरीबन 26 निकाती ये मसवदा जो है ये मंजूर कर लिया गया। हमने देखा कि ये तकरीबन 10वीं कमेटी थी, पार्लियामान की खुसूसी कमेटी का 10वां इजलास था, जिसमें मुख्तलिफ उतार चढ़ाव जो है वो देखने में कुछ मौलाना साहब की सिफारिशात थी, तजावीज़ात थी और उसके बाद हमने देखा कि पीपल्स पार्टी की जानिब से भी कुछ मसवदे के ड्राफ्ट पेश किए गए, जिस पे कहा गया कि मौलाना साहब और पीपल्स पार्टी का जो मसवदा है मुश्तरका है। इसके अलावा बाकी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनकी जानिब से भी इस्लाहाती तजावीज़ जो हैं वो पेश की गई और उसको भी कमेटी में डिस्कस किया गया। तो तमाम सूरत हाल को पेश नज़र रखते हुए कल एक मसवदा हुकूमत की जानिब से कमेटी में पेश किया गया था, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये बताना था कि ये मसवदा जो है पहले हम इसको डिस्कस करेंगे और हमारी जो भी तजावीज़ात होंगी वो हम मौलाना साहब के पास जाकर उनसे डिस्कस करेंगे। तो हमने देखा कि रात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वफ़द थे उन्होंने मौलाना से मुलाकात की। आज भी मौलाना से मुलाकातें जारी रहीं और उन्होंने भी इन तजावीज़ जो मसवदे के नकात हैं उन पर उन्होंने इत्तफ़ाक़ राय तो किया है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहना है कि जो हतमी फ़ैसला है ये इमरान खान जो हैं वो उनकी मर्ज़ी के बाद जो है ये अप्रूवल दिया जाएगा, लेकिन बाकी जमातें जो हैं वो इन 26 नकाती मसवदे पर जो है वो इत्तफ़ाक़ राय कर रही हैं। अब बताया ये जा रहा है कि कल जो है काबीना के इजलास में इस मसवदे को पास करवाया जाएगा और उसके बाद जो है ये ऐवानों में पेश करके इसकी मंजूरी ली जाएगी। आपको ये भी बताते चलें कि इस मसवदे में जो ज़्यादातर तजावीज़ हैं वो मौलाना साहब की ऐड की गई हैं। मुख्तलिफ़ जमातों की जानिब से जो तजावीज़ पेश की गई थी उसमें MQM की जानिब से जो समंदर पार पाकिस्तानी हैं उनको भी वोट का हक़ दिया जाए, ये तजवीज़ भी मंजूर कर ली गई है। और अगर मुश्तरका तौर पर इस मसवदे को देखा जाए तो इसमें ज़्यादातर जो अदालती इस्लाहाती पैकेज है, अदालत के हवाले से जो कानून साजी है, जो इस्लाहात हैं उसको ऐड किया गया है, उस पर गौर किया गया है और उसके बाद जो है इसको हतमी शक्ल दी गई है, जिसमें 26 नकाती है। और आपको ये भी बताते चलें, अपडेट कर रही थी आयशा नाज, आपका शुक्रिया। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी इजलास में इत्तेफाक राय 11 सिफात पर मुश्तमिल मुसव्वदे को हतमी शक्ल दे दी गई। आईनी तरमीम को 26वीं तरमीमी एक्ट 2024 का नाम दिया गया है। आइन के आर्टिकल 38, आर्टिकल 48 और आर्टिकल 81 में तरमीम तजवीज़ की गई हैं। इस हवाले से जानेंगे और आपको अपडेट भी कर रहे हैं। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी इजलास में इत्तेफाक राय 11 सिफात पर मुश्तमिल मुसव्वदे को हतमी शक्ल दे दी गई है। आइनी तरमीम को 26वीं तरमीमी एक्ट 2024 का नाम दिया गया है, जबकि आइन के आर्टिकल 38, आर्टिकल 48 और आर्टिकल 81 में तरमीम तजवीज़ की गई हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है आइन साजी की तरफ बढ़ रहे हैं, हम अपनी तादाद और सियासी ताकत से ये तरमीम मंजूर करवा के दिखाएंगे। पीपल्स पार्टी, JUI और मुस्लिम लीग नून में जुडिशल रिफॉर्म्स पर इत्तफाक राय हो चुका था। इत्तफाक राय के बाद जो शिकायत सामने आई हैं उनकी मजम्मत करते हैं। कल खुर्शीद शाह साहब ने अपनी पार्लिमानी कमेटी का इजलास का सरबराही करते हुए पार्लियामेंटेरियंस की जो शिकायत रहे हैं उन शिकायत के नोटिस भी लिए हैं और स्पीकर साहब से ये शिकायत उनके सामने रखा भी है। और जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग और JUI का कंसेंसस ऐलान हो चुका था, इस किस्म की जो शिकायतें उस कंसेंसस के बाद भी सामने आए वो यकीनन अफसोसनाक है। जब हम आइन साजी की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, कंसेंसस तकरीबन बन चुका है।
consensus, Pakistan People's Party, JUI اور مسلم لیگ کا جوڈیشل ریفارمز پہ بنے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالی وہ آئین سازی اپنا اسٹرینتھ پہ، اپنا پولیٹیکل طاقت پہ پاس کر سکتے ہیں اور پاس کر کے دکھائیں گے. خصوصی کمیٹی میں مسودے کو متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے. خصوصی کمیٹی کی جانب سے منظور مسودے کی منظوری کابینہ دے گی. پیپلز پارٹی کے رہنما سید خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے متعلق مجھے علم نہیں. سمندر پار پاکستانیوں کو الیکشن لڑنے کی تجویز پر اتفاق ہوا ہے. ان کا مزید کیا کہنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں. کمیٹی نے اس بل کو جو آج پیش کیا گیا اس کو یونانیمسلی ایکسیپٹ کیا اور اس کے ساتھ جو اوورسیز پاکستان کی پوائنٹ تھی اس کے لیے ریکمینڈ کیا یونانیمسلی کہ کل کیبنٹ میں اس کو لیا جائے، ان کو حق دیا جائے الیکشن لڑنے کا، اور 3 مہینے تک ان کو جب کامیاب ہو جائے تو ان کی سٹیزن شپ ہے دوسرے ملک کی، اس کو چھوڑا. اس سبجیکٹ پہ ہم نے بھیجا ہے کل کیبنٹ نے اگر ایکسیپٹ کیا تو وہ ہو جائے. آئینی مسودہ آج پیش ہو جائے گا. یہ کیبنٹ پاس کرے گی. اس کے بعد پی ٹی آئی وفد کی مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ میں ملاقات ہوئی. چیئرمین پی ٹی آئی اور آپ کو اپڈیٹ کریں کہ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی طرف سے آج چوتھا مسودہ ملا ہے. 26ویں آئینی ترمیم پر ملاقاتیں جاری ہیں. مولانا سے ملاقات کے دوران پتہ چلا کہ کمیٹی نے مسودہ منظور کر لیا ہے. بلاول بھٹو سے ہماری سلام دعا ضرور ہوئی لیکن بات چیت نہیں ہوئی. کل ہم آلموسٹ اس نتیجے پہ پہنچ چکے تھے کہ ہمارا اتفاق رائے ہو جائے گا. آج بھی ہماری مولانا صاحب کے ساتھ ملاقات میں طویل گفتگو ہوئی ہے ان شقوں پہ جو آئینی ترمیم میں شامل ہے. ابھی ہماری میٹنگ جاری ہی تھی کہ یہ خبر آئی کہ اسپیشل کمیٹی نے اس کو اپروو کر دیا ہے. میں یہ عرض کروں کہ ہماری ابھی بھی بات چیت شروع ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کسی نتیجے پہ بہت جلد ہم پہنچ جائیں گے. ہم نے پہلے دن سے یہ عرض کیا تھا کہ جو بھی ہمارا ووٹ ہوگا، جو بھی ہماری کنسنسس اگر اس پہ ڈیولپڈ ہوگا، ہم خان صاحب کے ساتھ ملاقات کریں گے، ان کے انسٹرکشن اور ہدایات کے مطابق آگے بڑھیں گے. پی ٹی آئی وفد کی موجودگی میں بلاول بھٹو کی بھی مولانا فضل الرحمان کی رہائش کا آمد ہوئی. بلاول نے ملاقات کا پیغام بھجوایا تو جواب آیا کہ ابھی پی ٹی آئی وفد موجود ہیں، جس پر بلاول نے مولانا سے علیحدگی میں ملاقات کی درخواست کی. بلاول بھٹو کی مولانا سے ملاقات ہوئی جو آدھا گھنٹے تک جاری رہی. ملاقات میں آئینی ترمیمی مسودے پر گفتگو کی گئی. مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کے درمیان ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. ذرائع کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے آئینی ترمیم کا چوتھا مسودہ پی ٹی آئی کے حوالے کیا. پی ٹی آئی نے بانی تحریک سے انصاف سے ملاقات تک آئینی مسودے کی حمایت سے انکار کر دیا ہے. مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے. مولانا فضل الرحمان نے آئینی ترمیم کا چوتھا مسودہ پی ٹی آئی کے حوالے بھی کر دیا ہے. پی ٹی آئی نے 4 رکنی قانونی ٹیم سے مسودے کی جانچ کا وقت مانگ لیا ہے.